साइका बोली, जैसे तुम मेरे साथ करते थे ना, मैं अब तेरे साथ वैसा करूँगी। फिर वो कहके लगाने लगी। शाकिरा 5 बजे अपनी बहन के साथ वापस आ गई थी। वो दूसरे कमरे में चली गई और कोई सामान लेकर वापस इस कमरे में आ गई थी। साइका मुंह फैलाकर सोफे पर बैठ गई थी। शाकिरा की बहन से रस्मी कलमात के बाद मैंने साइका की तरफ इशारा करते हुए शाकिरा से पूछा, इसे क्या हुआ? शाकिरा मुस्कुराकर बोली, ये पागल है। जब हम बाजार से फारिग हो गए तो चिंची पकड़कर आ गए। इसमें क्या है, अभी इसको कॉल करते और घंटा लोगों के सामने तमाशा बने खड़े रहते। शाहिदा, शाकिरा की बहन, बोली, भाई आप बहुत लकी हैं। वो साइका को देखकर बोली थी। फिर कहा, मैं दुआ करती हूँ अल्लाह आपकी ख्वाहिशें पूरी करे। और शाकिरा, आपके लिए बहुत बड़ी कुर्बानी। वो रोने लगी थी। शाकिरा नम आंखों से मुझे देखते हुए चेहरे पर मस्नूई मुस्कुराहट सजा गई थी और उसके साथ साइका फूट फूट कर रो दी थी। मैंने साथ पड़ा रुमाल अपने चेहरे पर खींच लिया था। इनकी होने वाली गुफ्तगू से बेनियाज हो चुका था। बहुत देर बाद शाहिदा ने मेरे चेहरे से रुमाल हटा दिया और बोली, सॉरी भाई। मैंने वो अपने गले से कुछ उतारने लगी। मैंने अपनी आंखों को साफ किया। शाकिरा साइका का सर अपनी गोद में रखे बगैर आंखें चिपकाए बहुत देर देखती कुछ ढूंढने की कोशिश कर रही थी। कुछ देर बाद शाहिदा का हस्बैंड आ गया था और चाय वगैरह पीने के बाद वो शाहिदा को लेकर चला गया। उनके जाते ही शाकिरा ने गेट लॉक किया और साइका के पास बैठ गई। कुछ देर खामोश रहने के बाद शाकिरा ने साइका की तरफ देखते हुए कहा, सकी, तुम्हें क्या हुआ था? साइका खामोश रही। शाकिरा बोली, सकी, आइंदा ऐसे नहीं करना। रोना तो मुझे चाहिए था और तू बिलखने लगी। साइका ने सर झुकाए सॉरी बोला। शाकिरा मुस्कुराते हुए बाहर चली गई। अगले 4 रोज़ तक शाकिरा की मसरूफियत ज़्यादा रही और वो दिन में 2-3 बार जीनत से रब्ता करती थी और दूसरे रूम में जाकर उससे देर तक बातें करती रहती। जुमा के रोज़ जीनत और नेमत आ गए थे और थोड़ी देर के बाद ही जाने लगे थे। शाकिरा जो ख़रीदारी पिछले चंद दिनों से करती रही थी, वो सारा सामान जीनत और नेमत अपने साथ ले गए थे। साइका हफ्ते के रोज़ कॉलेज जाने लगी तो शाकिरा ने उससे कहा कि मंडे को कॉलेज की छुट्टी होगी आपकी। साइका ने पूछा, जाना है कहीं? शाकिरा मुस्कुराते हुए, कल जाना है कहीं, परसों आपका रेस्ट होगा। रात को खाना खाने के बाद शाकिरा ने मुझे जैतून ऑयल की मालिश की और बोली, जल्दी सो जाओ, कल साइका की बस्ती चलेंगे। साइका कुछ घबरा गई थी। शाकिरा ने मुस्कुरा के कहा, आप टेंशन नहीं लेनी, देखती जाओ मैं क्या करती हूँ। मैंने पूछा, कोई बड़ा प्रोग्राम है क्या? शाकिरा बोली, कभी मैंने पूछा आपसे कि कहाँ क्यों जा रहे हो? साइका खामोश हो गई थी। शाकिरा लेटते हुए बोली, सकी, आज बहुत थकी हुई हूँ। साइका मुस्कुराई और शाकिरा की टांगें दबाने लग गई थी। शाकिरा ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाना चाहा लेकिन फिर रुक गई। सकी, तेरे हाथों में बहुत सुकून है, चलो दबा दो। कल तुम थक जाओगी तो मैं दबा दूँगी। मैंने मुस्कुरा कर शाकिरा को देखा और बोला, मैं दबा दूँ? शाकिरा ने मुस्कुरा कर कमरे की छत देखते हुए कहा, तुम कल अपनी सकी को दबा देना। 2 मिनट बाद ही शाकिरा ने उसके हाथों को पकड़कर साइका को अपने ऊपर सुला दिया। सुबह 6 बजे के करीब शाकिरा की आवाज़ पर मेरी आंख खुल गई। वो साइका को जगा रही थी, सकी उठ जाओ, तुम्हारी नींद के दिन पूरे हो गए, आप जागने के दिन आ गए तुम्हारे। शाकिरा ने एक नया सूट निकाल कर साइका को दिया और बोली, नहा कर तैयार हो जाओ, मैं तेरे जानू की हेल्प करती हूँ। आज 7 माह बाद शाकिरा मुझे पैंट शर्ट पहना रही थी। नाश्ते के फ़ौरन बाद शाकिरा उठ गई थी और बाहर से उसके कदमों की आवाज़ें बता रही थी कि वो गाड़ी की तरफ बार बार आ जा रही है। शायद कोई सामान कमरे से उठाकर गाड़ी में रख रही थी। साइका बहुत देर से सर झुकाए खामोश बैठी थी। उसने एक बार मेरी तरफ देखा और कांपते होंठों के साथ कुछ कहते कहते रुक गई। मैंने कहा, बोलो सकी। कुछ लम्हे बाद दरवाजे की तरफ देखकर मध्यम आवाज़ में बोली, मुझे डर लग रहा है। मैंने पूछा, किस से? बोली, शफ़क़त से।
میں نے ایک جگہ اپنی نظریں ٹکائیں اور بولا سکی آج ویسا نہیں ہوگا۔ شاکرہ اور سکی میرا ہاتھ پکڑ کر گاڑی کے پاس لے گئیں۔ شاکرہ نے کپڑوں سے بھرے ایک شاپر میرے سر کے نیچے رکھ کر پچھلی سیٹ پر سلا دیا۔ سائقہ نے ریڈ کلر کے ایک رومال سے نقاب بنا رکھا تھا اور نیچے عربی برقعے والا سیاہ کوٹ پہنے ڈرائیونگ کر رہی تھی۔ شاکرہ مجھے نظر نہیں آ رہی تھی۔ آج 18 اکتوبر 2020 کا دن تھا۔ گاڑی میں خاموشی طاری تھی۔ شہر سے نکل کر مین روڈ پر آتے وقت شاکرہ بولی زاہد تیار ہو، اور میرے کچھ بولنے سے پہلے خود ہی کہنے لگی آج میں تمہیں کچھ نیا دکھانے جا رہی ہوں جو پہلے تم لوگوں نے نہ تو دیکھا اور شاید کبھی سنا بھی نہیں ہوگا۔ میں نے کہا اللہ خیر کرے۔ شاکرہ بولی ہاں اللہ خیر کرے گا۔ بولی زاہد کبھی میرا ڈانس دیکھا؟ میں نے کہا آپ نے کبھی دکھایا ہی نہیں۔ بولی موقع بھی نہیں ملا، کوئی جنگ لڑتے 13 برس بیت گئے۔ کچھ لمحے بعد بولی زاہد ایک تو آج میں آپ کو ڈانس دکھاؤں گی اور ساتھ شاید اور بھی بہت کچھ۔ سائقہ سارے راستے تقریباً خاموش رہی تھی اور شاکرہ بھی آج کچھ زیادہ سنجیدہ تھی۔ ہم 10 بجے کے قریب بستی میں داخل ہونے لگے تھے۔ شاکرہ بولی ڈاکومنٹس کہاں رکھے تھے؟ سائقہ کانپتی آواز میں بولی امی کے بکسے میں تھے۔ شاکرہ کچھ سوچتے ہوئے بولی یزید نے جلا نہ لیے ہوں۔ بھاری ہارن، بریک کی لمبی آواز، سائقہ کی آگ کی کلیجہ چھلنی کر دینے والی چیخوں کے ساتھ روشنی کے گولے کی طرح دور جاتا بکھرے بالوں کے ساتھ چہرہ۔ میں نم آنکھوں کے ساتھ شاکرہ کی سیٹ کو پکڑتا، کسی طور نم آنکھوں کے ساتھ اپنا سر کچھ اوپر اٹھا چکا تھا۔ شاکرہ نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور بولی آپ لیٹے رہو زاہد۔ میں خاموش رہا۔ شاکرہ نے سائقہ سے اس کے گھر کے آگے گاڑی روکنے کا بولا۔ زینت کی امی کے گھر کے آگے کچھ کا ہجوم لگا تھا۔ ہم وہاں سے گزر چکے تھے۔ گاڑی سائقہ نے اپنے گیٹ کے سامنے روک دی تھی۔ شاکرہ بولی سکی گیٹ بجاؤ اور اندر نہیں جاؤ۔ میں بھی اتر رہی تھی۔ سائقہ کانپتی گیٹ کی طرف بڑھنے لگی۔ شاکرہ بولی زاہد ادھر ہی رہنا آپ، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ سائقہ کے گیٹ کے پاس پہنچنے سے پہلے شفقت باہر آ گیا اور سائقہ کی طرف آہستہ قدم اٹھاتا آگے بڑھتا دانت پیستے بولنے لگا بازارو تو کیوں آئی؟ تو یار کے لیے ماں کی موت پر ہی بھاگ گئی تھی۔ سائقہ اپنے قدم پیچھے ہٹاتی نم آنکھوں سے شفقت کو دیکھے جا رہی تھی۔ میں نے جھٹکے سے اٹھنے کی کوشش کی۔ درد کی لہروں نے مجھے جکڑ کے رکھ دیا۔ شاکرہ چیختے ہوئے یہ کہتی اتر گئی نہیں اٹھو زاہد۔ اس دوران شفقت نے سائقہ کے گال پر تھپڑ مار دیا تھا۔ شاکرہ کھلے منہ پر ہاتھ رکھ کر رکی اور پھر اپنے سر کو جھٹکا دے کر آہستہ قدم اٹھاتے آگے بڑھنے لگی۔ اس کا چادر سے کیا نقاب اتر چکا تھا۔ وہ شفقت کے سامنے جا کر بولی تم نے بہن پر ہاتھ اٹھایا، تم نے میری سکی کو مارا، تم نے میری اور کسی ببری شیرنی کی طرح اچھل اچھل کر شفقت کا چہرہ ادھیڑتی جا رہی تھی۔ میں درد میں جھگڑا بیٹھا۔ شاکرہ کا وہ روپ دیکھ رہا تھا جو دیکھا تو اپنی جگہ لیکن کبھی سنا بھی نہیں تھا۔ شفقت اپنے چہرے کے آگے ہاتھ لانے کی کوشش کرتا پیچھے ہٹنے لگا اور اس کچی دیوار سے لگ گیا۔ شاکرہ کسی طور رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ گلی میں بچوں کے ساتھ ایک دو مرد بھی آ گئے تھے لیکن وہ تماشا دیکھنے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ شفقت کا چہرہ لال ہو چکا